नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत व तकलीफ़ व बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज रमज़ानुल मुबारक की 20 तारीख़ और इतवार का दिन है। रमज़ानुल मुबारक का 20वां रोज़ा है। आज दूसरा अशरा ख़त्म हो जाएगा, कल तीसरा शुरू हो जाएगा। ये बख्शिश का अशरा था। ये बख्शिश का अशरे का आज आखिरी दिन है। आखिरकार वो दिन आ ही गया जिस दिन सूरह कौसर का ये ख़ास वजीफ़ा पढ़ा जाता है। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल अमल है। इस वजीफ़े को पढ़ते ही आपकी हर हाजत, हर मुराद पूरी हो जाएगी इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह अज़ीज़ रब कायनात के हुक्म से गैबी दौलत के ख़जानों को लूटने का ये ख़ास वजीफ़ा है। ये बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा है। आज के दिन इस वजीफ़े को ज़रूर पढ़िएगा, इसको अज़ाया मत कीजिएगा। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए आज के दिन 20वें रोज़े 20 रमज़ान को पढ़ सकते हैं। आज के अलावा आप ये वजीफ़ा किसी और दिन नहीं पढ़ सकते, मगर जब अगले साल 20 रमज़ान का दिन होगा तो ही आप इस वजीफ़े को पढ़ सकेंगे। इसलिए इस वजीफ़े को आज लाजमन पढ़ लीजिएगा। ये आप वजीफ़ा रब कायनात के गैबी ख़जानों से दौलत लेने के लिए पढ़ सकते हैं, या कि आप बहुत ज़्यादा बीमार हैं, चल फिर नहीं सकते, या आपके घर में से कोई बहुत ज़्यादा बीमार है, उसके लिए भी ये वजीफ़ा आप पढ़ सकते हैं। और अगर आपकी औलाद नहीं, या आपकी औलाद नाफरमान है, या उनकी शादियां नहीं हो रही, या आपकी शादी नहीं हो रही, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। आपके घर में आपस में मियाँ बीवी में सुलह इत्तफाक नहीं, लड़ाई झगड़े रहते हैं, नचाकियाँ रहती हैं, मुश्किलें परेशानियाँ रहती हैं, मुफलसी है, गरीबी है, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। मतलब कि आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए, ज़िंदगी के किसी भी मुराद के लिए इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। मगर सबसे पहले आपका यकीन कामिल होना चाहिए रब कायनात की ज़ात पाक पर। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। इसलिए अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फायाकून हो जाता है। सिर्फ आपने मेहनत करनी है, बाकी काम उस पर छोड़ दीजिएगा। अगर ज़रा भी आपके दिल में, जहन में शैतानी वसवसा आ गया कि ये कैसे होगा, किस तरह होगा, तो फिर हमारा वो वजीफ़ा ठीक नहीं होता, हमें वो कामयाबी नहीं मिलती। इसलिए सिर्फ आपने अमल करना, बाकी सब काम उस पर छोड़ दीजिएगा। उसके कुन की देर है और फायाकून हो जाता है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी दबा ले, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। और वजीफ़ा करने से पहले कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते हो उस जगह का नाम ज़रूर लिखिएगा, ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं और फिर वजीफ़े की भी आप लोगों को इजाज़त मिल जाएगी। और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी लाजमी रखनी है। आप अगर मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिहारा करवाना चाहते हो, या किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हो, या किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हो, या कि कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो, या महफिल पाक के लिए बुलवाना चाहें, तो व्हाट्सएप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं।
اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو وہ واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو وہ واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو آپ سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں تو پھر وظیفے کی آپ کو سمجھ نہ لگے اور آپ وظیفہ کرنے بیٹھ جائیں تو پھر وہ وظیفہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ نہ تو آپ نے اس وظیفے میں کسی لفظ کو، کسی عمل کو کم کرنا ہے، نہ ہی اپنی طرف سے بڑھا کر زیادہ کر کے پڑھنا ہے۔ جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ جب وظیفہ پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ اور سکون دھیان کے ساتھ وظیفے کو کرنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ اٹھنا ہے، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ جو وظیفہ جب کرنے بیٹھے تو بالکل خاموشی کے ساتھ کرنا ہے۔ آج کے دن اس وظیفے کو کسی بھی جگہ پر کسی بھی وقت آپ پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان میں، شاپ میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ جب وظیفہ پڑھنے کے لیے آپ بیٹھیں تو باوضو ہو کر بیٹھنا ہے۔ آپ اگر کسی نماز کے ساتھ پڑھنا چاہیں تو بھی ٹھیک ہے، نماز کے علاوہ آپ پڑھنا چاہیں تو بھی ٹھیک ہے۔ اس وظیفے کو آج کے دن آپ 1 مرتبہ پڑھ لیں، چاہے 2 مرتبہ، 3 دفعہ، جتنی مرتبہ بھی آپ چاہیں پڑھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے جب آپ نے وضو کر لیا، باوضو ہو کر بیٹھ گئے ہیں ایک جگہ پر اور آپ نے بالکل خاموشی کے ساتھ پڑھنا ہے، وظیفے کے درمیان کسی سے بات نہیں کرنی، نہ اٹھنا ہے، نہ فون استعمال کرنا ہے۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے یا اٹھنا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر آپ نے اپنے جس مقصد، جس حاجت کے لیے وظیفہ کرنے لگے اس کی دل میں، ذہن میں نیت کر لینی ہے، اور اس وظیفے کو شروع کرنے سے پہلے آپ نے درود پاک نہیں پڑھنا۔ سب سے پہلے نمبر پر جو آپ نے پڑھنا وہ ہے استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ 3 مرتبہ استغفر اللہ پڑھنے کے بعد آپ نے پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ پہلے کلمے کو بھی آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب آپ نے اپنا وظیفہ شروع کر دینا ہے۔ پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے رب کائنات کے اسم مبارک یا مالکو، یا مالکو، یا مالکو۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب پہلا وظیفہ آپ یا مالکو 7 ٹائم پڑھ چکے تو پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا ہے، وہ ہے الحمدللہ، الحمدللہ، الحمدللہ۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ الحمدللہ دوسرے نمبر والا وظیفہ پڑھنے کے بعد آپ نے 1 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورہ کوثر، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، سورہ کوثر کو بھی آپ نے 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب سورہ کوثر 1 مرتبہ پڑھ لی تو پھر آگے والا آپ نے وظیفہ یا ذوالجلالی والاکرام، یا ذوالجلالی والاکرام، یا ذوالجلالی والاکرام، اس کو آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے استغفر اللہ 3 مرتبہ پڑھا، پھر 3 مرتبہ پہلا کلمہ پڑھ کے اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے، یا مالکو۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھا، پھر دوسرے نمبر پر الحمدللہ، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھا، پھر 1 مرتبہ تیسرے نمبر پر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ کوثر کو 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر چوتھے نمبر والا وظیفہ یا ذوالجلالی والاکرام، اس کو آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھنا ہے۔ اب آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک 1 مرتبہ پڑھ لیں، کیونکہ وظیفہ شروع میں آپ نے درود پاک نہیں پڑھا، اینڈ پہ آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھ کے اپنا وظیفہ مکمل کر لینا ہے۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر کے
سب سے پہلے اپنے گناہوں کی خوب بخشش کی دعا مانگنی ہے، اس کے بعد آپ نے جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے وظیفہ پڑھا اس کی دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے کہ میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ رب کائنات سے دعا ہے جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اپنے پیارے اس ماہ مبارک کے صدقے، اس بخشش کے عشرے کے صدقے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔